बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। गुज़श्ता रोज़ DGISPR ने इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अभी तक मीडिया में उन्हीं मौज़ूआत पर बात भी हो रही है। तहरीक इंसाफ ने DGISPR से 10 सवालात किए हैं। ये सवालात क्या हैं, इसकी तफसील आपके सामने बयान करूँगा। फिर फ़ौजी अदालतों के मामला किस तरह से बिगड़ गया है, याहिया अफरीदी ने अब एक इख्तलाफी नोट जारी किया है, उसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करनी है। जबकि ईद के बाद इमरान खान और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हतमी मराहिल में दाखिल होने की इत्तलाआत हैं। इसके साथ ही साथ इमरान खान और बुशरा बीबी की पेशी का परवाना भी जारी किया गया है। इसकी तफसील भी मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन कराम, इस वक्त तहरीक इंसाफ ज़ेर अताब है और बड़े बड़े सियासी कायदीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का ऐलान कर रहे हैं और उनके लिए शायद कोई दूसरा ऑप्शन छोड़ा भी नहीं गया। बहुत सारे लोग जेलों में हैं और जेलों में सियासी कैदियों को जिस अंदाज में इससे पहले रखा जाता था, जैसे नून लीग पीपल्स पार्टी के लोग होते थे, उन पर करप्शन चार्जेस थे और आज तक उन्होंने उन सवालात के जवाबात भी नहीं दिए। लेकिन उसके बावजूद अदालतों से हुकूमत के इदारों ने उनको रिलीफ भी दिया। वहाँ पर AB क्लास होती थी, मौज मस्ती थी, मेडिकल की सहूलियात, AC लगा होता था, TV चलता था, अखबारात होते थे, तो इस तरह की फैसिलिटीज़ उनको अवेलेबल होती थी। अब जो सियासी रहनुमाओं के हवाले से किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये जल्द ही बदल गए हैं, ये तो 2 रातें भी नहीं निकाल सकते, 10 रातें भी नहीं निकाल सके। उसकी वजह यह है कि उनको जेलों के अंदर जिस तरह तंग जगह पर रखा गया ताकि उन पर ज़हनी टॉर्चर हो और वहाँ उन हालात में रात निकालना बड़ा मुश्किल होता है। ऊपर से लोड शेडिंग, गर्मी है, ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रख के लोग बहुत कुछ सोचते हैं। फिर वहाँ पर उनको किस तरह के मैसेजेस कन्वे किए जाते हैं, मेंटली टॉर्चर किया जाता है, कहा जाता है कि फ़लाँ पार्टी छोड़ गया, छोड़ दो पार्टी को। अब इस तरह के माहौल में जब लोग अपने बीवी बच्चों के बारे सोचते हैं कि यहाँ पहले इस तरह नहीं होता था कि अगर एक मुलजिम गिरफ्तार नहीं हुआ तो उसके बीवी को उठा लिया, बच्चों को उठा लिया, बुजुर्गों को तंग किया जाए, कारोबार बंद किए जाए, सील कर दिया जाए, तो अब तो अंधेर नगरी चौपट राज है। ये इंतहा दर्जे की बर्बरियत, जुल्म, वहशत, रियासती सतह पर इस तरह की बदमाशी पहले नहीं होती थी। अगरचे इंतकामी कार्रवाइयाँ यकीनन हर दौर में होती आई हैं, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान को माइनस करना है और इमरान खान को माइनस करके ये तासुर दिया जा रहा है कि वोट बैंक इमरान खान का ख़त्म हो गया है। जब तगड़े उम्मीदवार रास्ते से हट जाएंगे तो फिर तहरीक इंसाफ के लिए यकीनन जीतना मुश्किल हो जाएगा। अगरचे वोट बहुत ज़्यादा पड़ेगा, लेकिन उसके बावजूद ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि एक हलके में 2-2, 3-3 तगड़े उम्मीदवार जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं लेंगे और एक अननोन शख्स लड़ रहा होगा, फिर उसके पीछे भी पुलिस पड़ी होगी, तो उस माहौल में तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं जीत पाएगी। और हाथ पांव बांध कर जब इस तरह तहरीक इंसाफ को उतारा जाएगा मैदान में और फिर बाद में भंगड़े डाले जाएंगे कि देखा वोट नहीं पड़ा इमरान खान को, ये तो वैसे ही हवा बनाया हुआ था। इस वक्त नाज़रीन कराम, दुबई में चोर ख़ानदानों के दरमियान पाकिस्तान की बंदरबांट हो रही है। किसने क्या लेना है, जैसे ये कोई माले गनीमत है। चंद लुटेरे ख़ानदान हैं और वही पाकिस्तान पर हमेशा से काबिज़ हैं, उन्हीं को दोबारा पाकिस्तान दे दिया गया है कि आपस में बांट लो। जबकि इमरान खान और उनकी अहलिया को नैब ने 4 जुलाई को तलब किया है। दीगर मुकदमात भी हैं, ज़मानतें भी चल रही हैं, किसी न किसी केस में उनकी ज़मानत मनसूख होनी है, जिसके बाद उसको जवाज़ बनाकर गिरफ्तार किया जाएगा। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जितनी भी समातें होती हैं, अमूमन मामला बिगड़ जाता है। उसको इतना फैला दिया जाता है कि हमारे चीफ जस्टिस रिमार्क्स तो बड़े देते हैं, लेकिन उनके लिए समेटना उतना ही मुश्किल हो जाता है। पहले तो इन्होंने 9 रुकनी बेंच बनाया क्योंकि बहुत सारे लोग एतराज़ कर रहे थे कि काजी फायज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद उनको शामिल किया जाए। जब काजी ग्रुप को शामिल किया गया, पहले तो वो फौजी इस्टेब्लिशमेंट के बड़े खिलाफ होते थे, लेकिन इस दफ़ा लोगों को तवक्को भी थी कि वो पतली गली से निकल जाएंगे, क्योंकि नज़रिया, फ़िक्र, इंसानी हुकूक, अदलिया, आइन, ये ढिंडोरे हमने माज किताबों में पढ़े हैं। जब भी मफाद पर जद पड़ती है तो बड़े बड़े लोग लंगोटी समेट कर उन्हें हमने भागते देखा है। और काजी फायज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद को भी हमने उसी तरह भागते देखा। अब जस्टिस याहिया और जस्टिस मंसूर अली शाह
جسٹس منصور علی شاہ تو جواد ایس خواجہ جو سابق چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کی درخواست آئی اور رشتہ داری کی بنیاد پر حکومت نے اعتراض کیا اور پھر وہ بینچ سے الگ ہو گئے۔ اب ایک اور جج ہیں، قاضی گروپ کے ججز ان کو کہا جاتا ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی۔ انہوں نے اب گزشتہ 23 جولائی کی عدالتی کارروائی پر نوٹ لکھا اور یہ نوٹ سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ فل بینچ بنایا جائے اور اس کے اندر فوجی عدالتوں کا معاملہ ڈسکس کیا جائے، یعنی مزید ڈیلے ہو، فیصلے ہی نہ آئیں۔ فوجی عدالتوں کے خلاف سویلین ٹرائل پر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کیس ہے اس میں چیف جسٹس آف پاکستان فل بینچ تشکیل دیں۔ نظام عدل کے ساخت کی عمارت عوامی اعتماد پر کھڑی ہے، موجودہ حکومت کی مدت ختم ہونے کو ہے، اس وقت ملک میں انتخابات کے لیے سیاسی ماحول کا منظرنامہ چارج ہے، ایسے سیاسی چارج ماحول میں موجودہ عدالتی بینچ کے خلاف اعتراض کیا جا سکتا ہے۔ فوجی عدالتوں کے خلاف سننے والے بینچ میں موجود ججز کے تحریری اعتراضات انتہائی سنجیدہ ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایک سینئر جج کے اعتراض پر اس وقت مناسب ہے کہ رائے نہ دوں۔ ایک سینئر جج کے اعتراض عدالت میں ہم آہنگی اور عوامی اعتماد کی بحالی کے لیے مناسب اقدامات کا تقاضا کرتے ہیں۔ پہلا قدم یہ ہونا چاہیے کہ فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جائے۔ تو یہ انہوں نے اختلافی نوٹ دیا ہے۔ اب تحریک انصاف نے بھی باضابطہ طور پر جو پریس ریلیز ہوئی، جو پریس کانفرنس ہوئی ڈی جی آئی ایس پی آر کی، اس پر ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپنے رائے کا اظہار کیا ہے۔ اس اکاؤنٹ کے 3 ملین سے زیادہ فالورز ہیں۔ وہاں پر انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر سے 10 سوال کیے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک سوال یہ کیا گیا کہ 9 مئی کے پہلے ٹائٹل ہے کہ 9 مئی کے واقعات کچھ سوال قوم کے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے وہی ہو سکتا ہے جس کو ان واقعات کا سب سے زیادہ فائدہ ہوا، نقصان اٹھانے والے اس واقعات کے پیچھے کیسے ہو سکتے ہیں، کیا یہ ممکن ہے؟ دوسرا سوال، ملک کے سب سے مقبول لیڈر کو ہتک آمیز انداز میں ہائی کورٹ کے کمرے سے توڑ پھوڑ کر کے کس نے گرفتار کروایا؟ سب کو پتہ ہے، توہین عدالت کی گئی، ان سے کسی نے پوچھا؟ اگر پھر تیسرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ سازش تھی اور پاکستان تحریک انصاف نے منصوبہ بندی کر رکھی تھی تو کیا تحریک انصاف کو معلوم تھا کہ عمران خان کی گرفتاری اس ہتک آمیز انداز میں عمل میں لائی جائے گی؟ یہ بڑا ویلڈ سوال ہے۔ پھر انٹرنیٹ بند کروا کر عوام سے حقائق چھپانے کی کوشش کی گئی اور انٹرنیٹ تحریک انصاف نے نہیں، پی ڈی ایم حکومت نے بند کروایا۔ حکومت سے پوچھا جائے کیوں انٹرنیٹ بند کیا گیا؟ عوام سے حقائق چھپانے کی اس کوشش کے پیچھے کیا وجوہات کار فرما تھیں؟ نمبر 5، اہم تنصیبات کی طرف جانے والے راستوں پر سیکیورٹی کیوں نہیں تھی؟ احتجاج کے وقت زمان پارک جانے سے سینکڑوں مرتبہ پولیس نے کنٹینر لگا کر عوام کو کامیابی سے روکا، تو اس دن کیوں تدبیر نہیں کی گئی؟ بڑا اہم سوال ہے۔ نمبر 6، تحریک انصاف کے قائدین کے ویڈیو ثبوت موجود ہیں جو عوام کو جلاؤ گراؤ سے روکتے رہے، اس کے باوجود ان کو رہائی نہیں مل رہی، لیکن جو تحریک انصاف چھوڑنے کی پریس کانفرنس کرتا ہے ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ تو قوم کیا غلط سمجھ رہی ہے کہ ساری سازش تحریک انصاف چھڑانے کے لیے رچائی گئی؟ یہ بڑا اہم سوال ہے اور گزشتہ دنوں یہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے بھی سوال پوچھا گیا جس پر وہ ادھر ادھر دیکھنے لگ گئے۔ نمبر 7، اگر سازش تحریک انصاف کے خلاف نہ ہوتی تو کسی کو پریس کانفرنس کرنے پر رہائی نہ ملتی، سب کا ٹرائل ہوتا۔ نمبر 8، کس قانون کے تحت تحریک انصاف چھوڑنے والے تمام الزامات سے بری ہو رہے ہیں جبکہ تحریک انصاف نہ چھوڑنے والے جو لاہور، اسلام آباد سے سینکڑوں میل دور تھے ان کو ان کے گھر والوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، ان کے کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں؟ آخر کیوں؟ یہ بڑا ویلڈ سوال ہے کہ جو لاہور میں تھے ہی نہیں، جو ان واقعات میں شامل ہی نہیں تھے، ان کو کیوں گرفتار کیا جا رہا ہے؟ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ ایجنڈا کچھ اور ہے۔ نمبر 9، تحریک انصاف کے لیڈران سے لے کر عام کارکنان تک کے گھروں میں پولیس بغیر سرچ وارنٹ گھس رہی ہے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، خواتین کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اور سازش پاکستان تحریک انصاف نے کی ہے۔ کیا یہ ماننے کے قابل ہے؟ بڑا ہی درست سوال ہے۔ اور نمبر 10، وقت پر الیکشن نہ کروا کر آئین توڑا جا چکا ہے۔ آئین توڑنا ملک سے غداری نہیں ہے، تو یہ آئین توڑنے والے کون ہیں یہ بھی ضرور بتانا چاہیے۔ تو یہ 10 سوال جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کیے گئے ہیں اور بڑے ہی ویلڈ سوالات ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر
جو ہے وہ جو طاقتور حلقے ہیں ان کی جانب سے کوئی جواب آتا ہے یا نہیں آتا، یا پھر حسب سابق خاموشی اختیار کی جاتی ہے؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔